शुक्रिया जनाब स्पीकर साहब। बलूचिस्तान असम्बली बलूचिस्तान की आवाम की एक आइनादार इदारा है, ये एक आइनी इदारा है। यहाँ पर दीगर मामलात और मसाइल के साथ साथ मेरे ख्याल में हम सब की यही ख्वाहिश और कोशिश होती है कि बलूचिस्तान के जो गंभीर मसाइल हैं वो हल होने चाहिए। बलूचिस्तान में जो इस वक्त हालात हैं, बलूचिस्तान में इंसानी हकूक़ की पामाली से लेकर बलूचिस्तान में बदहमनी, बेरोज़गारी, गुर्बत में इजाफ़ा, बिजली की नापैदी, गैस की नापैदी, बलूचिस्तान में सड़कों का ना होना, बलूचिस्तान में इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट, सबका बराह रास्त ताल्लुक अमन अमान से। जनाब वाला, मैं एक तहरीक पेश करना चाहता हूँ, उसके लिए आपकी इजाज़त चाहिए ताकि कम अज़ कम जो है हम इस बलूचिस्तान के अंदर जो हमारी असम्बली है वो एक अमल को जो है बाकायदा तौर पर उसकी हिमायत करे। कैसी तहरीक? मैं कायदा 180 के तहत तहरीक पेश करता हूँ कि झैल करारदाद को पेश करने की बाबत कायदा नंबर 103 के लवाजमात को मुअत्तल किया जाए। ओके, तहरीक पेश हुई, आया तहरीक मंजूर की जाए? मंजूर। तहरीक मंजूर हुई सर। मैं तहरीक लिहाजा सना बलोच साहब आप अपनी करारदाद पेश करें। ये ईवान ये तहरीक पेश करता है कि बलूचिस्तान में गुर्बत के खात्मे, कुदरती वसाइल से इस्तेफादा, इंसानी हकूक़ की तशवीशनाक सूरत हाल में बेहतरी, अच्छी हुक्मरानी, देरपा क़याम अमन के लिए वफाकी हुकूमत और तमाम मुतल्लिका इदारे बलूचिस्तान में मुसल्लत यानी रिकन्सिलिएशन के अमल को रस्मी और मुस्तकिल बुनियादों पर दवाम दें। बलूचिस्तान के मसाइल का हल बंदूक नहीं बल्कि बातचीत में है। पूरी दुनिया में कौमी तनाज़ात को सियासी व जमहूरी तरीके से ट्रुथ एंड रिकन्सिलिएशन के आलमी और मुसल्लमा उसूलों के तहत हल किया गया है। लिहाजा बलूचिस्तान के तनाज़े को हल करने के लिए वफाकी हुकूमत ट्रुथ एंड रिकन्सिलिएशन क़याम को मुमकिन बनाए, को कायम करे। करारदाद पेश हुई, एडमिसिबिलिटी पे आता हूँ। जनाब वाला, आपको ये इल्म है कि आज का अगर आप अखबार, क्योंकि बलूचिस्तान में डॉन अखबार एक दिन बाद में आता है, आज का अगर डॉन अखबार आज उठा के देख लें, क्योंकि आज वाला तो आपको कल मिलेगा, यानी मैं कल वाला अखबार देखे, उसमें एक खबर आई है कि 70 साल पहले की खबर, 70 years ago। मैंने सुबह उठते ही जब चाय पी रहा था तो डॉन पढ़ रहा था, तो मैंने ट्वीट भी किया। उसके बाद फिर सब्र करें, ये भी संजीदा मसला है, सब्र करें। तो जनाब वाला, उसमें लिखा हुआ था 70 years ago। उसमें मोहम्मद अली जिन्ना साहब की सिब्बी में एक तकरीर का हवाला है जिसमें वो आए और उन्होंने बलूचिस्तान के लिए कौंसिल की तश्कील की है। जब मैं वो खबर पढ़ रहा था तो मुझे ऐसे लग रहा था जैसे उन्होंने कोई आज किसी में सिब्बी में कोई ये बात कर रहा है कि बलूचिस्तान की गुर्बत, बलूचिस्तान की पसमानदगी, बलूचिस्तान में ख़राब हुक्मरानी, बलूचिस्तान के जो है मसाइल, बलूचिस्तान के लोगों को कौमी इदारे में शामिल करना, इन तमाम चीज़ों के हवाले से दिया गया था। और आज के अखबार में कि लिहाजा बलूचिस्तान के हवाले से एक कौंसिल की तश्कील की जाएगी जो बलूचिस्तान को जो है मामलात को वो आगे बढ़ाए और वो पाकिस्तान के दीगर शहरियों के बराबर है। या आप अंदाज़ा करें 70 साल पहले की बात है। आज हर असम्बली में जब हम बैठते हैं, मेरे जो संजीदा दोस्त अभी बात कर रहे हैं बिजली का, बिजली, पानी, ये सारे इन मामलात से मुतल्लिक हैं। बिजली है, पानी है, गैस है, रोज़गार है, सड़कें हैं, इंसानी वसाइल की तरक्की है, इंसानी ह्यूमन रिसोर्स डेवलपमेंट है, सब मुंसलिक हैं जनाब वाला एक पुरअमन माशरे के साथ। और आज जो बलूचिस्तान के अंदर जो सूरत हाल है, जो बलूचिस्तान के दगरगूं सूरत हाल है, जहां पर तमाम इदारे, मैं तो ये कहता हूं कि हुक्मरानी से लेकर हमारे इंतजामी, सियासी, अदालती, माशरती, माशी, तमाम पहलुओं में बलूचिस्तान दिन ब दिन पीछे चला जा रहा है। और इस दगरगूं सूरत हाल में आपको तशद्दुद, आपको लाशें, आपको खून, आपकी माहों को चीख पुकार, एहतजाज, हड़ताल, लापता अफराद, हर चीज आपको नजर आएगी। जब माशरे में ईजानी कैफियत होती है तो आपको जनाब वाला खुशी और खुशबख्ती नजर नहीं आती। तो इस सूरत हाल से निकालने के लिए दुनिया के अंदर जनाब वाला मुसल्लमा कवानीन हैं जिनके तहत ट्रुथ एंड रिकन्सिलिएशन के प्रोसेस को सपोर्ट किया गया है। ये मेरे पास एक लिस्ट है, ये नहीं है कि दुनिया के कोई गरीब मुल्कों में सिर्फ ट्रुथ एंड रिकन्सिलिएशन कमीशन होता है। अमेरिका से लेकर, ऑस्ट्रेलिया से लेकर, ऑस्ट्रिया से लेकर, कांगो से लेकर, नमीबिया से लेकर, नाइजीरिया से लेकर, अल्जीरिया से लेकर, सियरा से लेकर, ताहद्दे के आप इंडोनेशिया के आचे से लेकर, कंबोडिया से लेकर, आप कोलंबिया से लेकर, अर्जेंटाइन से लेकर, दुनिया के किसी भी मुल्क का नाम लें, आपको जनाबे वाला यही मिलेगा कि जिन मुल्कों ने तरक्की की है उन्होंने रिकन्सिलिएशन का प्रोसेस अपनाया है। रिकन्सिलिएशन क्या है?
ریکنسیلیشن یہ ہے کہ جو مسئلہ آپ بندوق کے ذریعے سے حل کرنا چاہتے ہیں وہی مسئلہ آپ بات چیت کے ذریعے سے حل کرنا کریں گے. اور وہ پولیٹیکل لیڈرشپ کو آپ کو سب کو جو ہے تو جناب والا ہم یہ سمجھتے ہیں کہ یہ بات بلوچستان کے حوالے سے آپ کو یاد ہوگا پاکستان میں 2007 میں ایک نیشنل ریکنسیلیشن آرڈیننس جاری ہوا, لیکن بدقسمتی یہ تھی کہ کیونکہ وہ بڑا سلیکٹیو سا ریکنسیلیشن پروسیس تھا, نیشنل ریکنسیلیشن آرڈیننس جس میں صرف MQM کے 25,000 کے قریب جو سیاسی قیدی تھے یا دوسرے قیدی تھے ان کو رہا کر دیا گیا, ان کو چھوڑ دیا گیا, اور پاکستان میں جو بہت بڑی اشرافیہ ہے جس نے لوٹ مار کی تھی, جو کارخانے دار تھے, سرمایہ دار تھے, ان کے پیسے معاف کرتے اس کو ریکنسیلیشن کا نام دیا گیا. بلوچستان میں دولت کا نہیں ہے, بلوچستان میں معافی پیسوں کا اور بینکوں کا نہیں ہے, بلوچستان میں کرمنلائزیشن نہیں ہے, بلوچستان کے اندر ایک پولیٹیکل پرابلم ہے. اس سیاسی چیلنج کو, اس پولیٹیکل پرابلم کو حل کرنے کے لیے آپ کو NRO نہیں, آپ کو ٹروتھ اینڈ ریکنسیلیشن کے طرز پر جو ہے معاملات کو آگے بڑھانا ہے. کریں گے آپ 4 مہینے سے ادھر ہی تھے, 1 منٹ رک جائیں, کنکلوڈ کر لیں. جناب والا آپ کو یاد ہوگا 11 جولائی 2021 کو بجلی نہ قرارداد پاس کر فینا بعد ان تو کپا وہ یار بلوچستان سنجیدہ. ابھی آپ لوگوں نے اس قرارداد پر بات بھی کرنی ہے. 11 جولائی 2021 کو عمران خان کی سابقہ حکومت نے ایک ریکنسیلیشن کا پروسیس کا عمل مسلط کا شروع کیا. جمہوری وطن پارٹی کے سربراہ کو انہوں نے اپنا اسپیشل اسسٹنٹ مقرر کیا, لیکن وہ ریکنسیلیشن کا پروسیس آج تک سکسیسفل نہیں ہوا. اس لیے نہیں ہوا کیونکہ ہم جب اب 4-5 سال سے ان اسمبلیوں میں بیٹھے ہیں تو ہم یہ سمجھتے ہیں کہ جو بلوچستان کے معاملات کو آگے بڑھانے کے لیے سنجیدہ ریکنسیلیشن کے پروسیس کو آگے آنا چاہیے. میری جس طرح بہن نے بات کی, پارلیمانی کمیشن نہیں, ٹروتھ اینڈ ریکنسیلیشن کمیشن مسلمہ اصول انٹرنیشنل پرنسپلز کے تحت. میں آپ کو نیلسن منڈیلا کا ایک کوٹ پڑھ کے سناؤں گا تو آپ اندازہ لگا رہے ہیں کہ ریکنسیلیشن کا پروسیس ہوتا کیا ہے. In the end, reconciliation. نیلسن منڈیلا جب جیل سے رہا ہوا اتنی جدوجہد کے بعد جو ٹروتھ اینڈ ریکنسیلیشن ساؤتھ افریقہ میں ہوا, تو اس نے کہا کہ ریکنسیلیشن کا پروسیس ہے کیا یہ کسی سیکٹری کے ساتھ, کسی سیکٹریٹ میں کسی چھوٹے سے 4-5 پارلیمانی ممبران کے ساتھ بیٹھ کے ہوا جاتا ہے؟ نہیں. تو میں صرف بتانا چاہتا ہوں کہ اگر کوئی بلوچستان کے ساتھ سنجیدگی سے بلوچستان کی ریکنسیلیشن کو پروسیس کو شروع کرنا چاہتا ہے تو صرف ان لفظوں کو سمجھنا چاہیے. In the end, reconciliation is a spiritual process. یہ ایک روحانی عمل ہے which requires a more than a legal framework. یہ ایک قانونی فریم ورک سے, دائرہ کار سے ہٹ کر ہے. It has to open in the hearts and minds of the people. مسلط کا عمل ایک روحانی عمل ہے جو صرف قانونی طریقہ سے بڑھ کر در حقیقت دلوں کی کشادگی, روحوں کی کشادگی, ایک دوسرے کو قبول کرنے کا نام ہے. اور اگر کسی نے بلوچستان کے ان ماؤں بہنوں کی چیخ پکار, بلوچستان کی تکلیف مشکلات کو ختم کرنا ہے, تو بلوچستان کے اندر اگر ریکنسیلیشن کا پروسیس شروع کرنا ہے, جو سکسیسفل ماڈل ہیں 2008 میں ہم نے اس پہ لکھا تھا, ہم نے اس پہ بات کرتے رہے ہیں. اس وقت بھی جب ہم بھی نیشنل اسمبلی میں, یہ ایک بلوچستان کا کور ایشو ہے, یہ باقی سارے سے ریلیٹڈ ہے. غربت ہے, بجلی ہے, گیس ہے, پانی ہے, جس طرح میرے دوست میرے ارد گرد بیٹھ کر بول رہے ہیں. یہ سارا اس کے آؤٹ کمز ہیں, اس کے کانسیکوینسز ہے. ایک ایجانی معاشرے میں, ایک جنگ زدہ معاشرے میں, ایک متنازع معاشرے میں آپ کو 24 گھنٹے بجلی نہیں مل سکتی. ایک جنگ زدہ معاشرے میں اچھا انتظامی نظام قائم نہیں ہو سکتا. ایک جنگ زدہ معاشرے میں آپ کو انصاف نہیں مل سکتا. تو لہذا میں یہ سمجھتا ہوں جناب والا, میرے اس تحریک کا بنیادی مقصد یہ ہے کہ اگر ان حالات میں جہاں پاکستان اس وقت $181 بلین, 47,000 ارب صرف اس کے بیرونی قرضے ہیں, باقی اس کے 50,000 60,000 ارب کے قرضے, ٹریلینز آف بلینز آف ڈالرز کے مقروض ملک, پسماندگی انتہا کو گئی ہے. رات کو پیٹرول کی قیمتیں بڑھا دی گئی ہیں, گھی غریبوں کے پہنچ سے دور ہے, تیل غریبوں کے پہنچ سے دور ہے, آٹا غریبوں کے پہنچ سے دور ہے. ایک صرف گولی اور بندوق ہمارے لوگوں کے پاس رہ گئی ہے, چاہے حکومت کے پاس ہے یا دوسروں کے پاس ہے. تو جناب والا ایک ایسے معاشرے میں حکمرانوں کو چاہیے کہ سنجیدگی سے بلوچستان کے معاملے کو سمجھیں, اور بجائے ایک کمزور ریکنسیلیشن کمیشن جس طرح جولائی 2021 میں ہوا, نہیں. میں یہ سمجھتا ہوں کہ پاکستان کے سب سے زیادہ قابل اعتماد, قابل اعتبار لوگوں پر مشتمل
ट्रुथ एंड रिकंसिलिएशन कमीशन बनाई जाए, जिसमें पावर शेयरिंग का इशू है, जिसमें गवर्नेंस का इशू है, जिसमें इकोनॉमिक इश्यूज हैं, जिसमें रिसोर्सेज का इशू है, जिसमें इक्वलिटी का इशू है, जिसमें बिजली बराबरी की बुनियाद पर देने का इशू है। ये सारी चीजें उस रिकंसिलिएशन, तब जाके इक्वलिटी। और मैं क्या सुलह हदीबिया से लेकर मेरे पास वो मिसालें पढ़ी हैं, मैं रात को पढ़ रहा था, तो आई वाज राइटिंग अ पेपर फॉर सम इंटरनेशनल न्यूज़पेपर। कंक्लूड करने जनाबे वाला, लिहाजा मैं अपने तमाम दोस्तों से ये गुजारिश करता हूं कि खुदारा इस असेंबली से बलूचिस्तान के लोगों की और भी तवक्कुआत हैं। उन तवक्कुआत को और इस्लामाबाद को और उनके तमाम मुतल्लिका इदारों को ये समझना चाहिए कि हम एक संजीदा ट्रुथ और रिकंसिलिएशन के प्रोसेस को स्टार्ट करें और तमाम जमातें और तमाम लोग इस अमल को की हिमायत करें, ताकि कम से कम बलूचिस्तान पुरअमन तरीके इसके मसाइल हल सके। शुक्रिया जनाब। शुक्रिया। अगर और किसी ने बात नहीं करनी है तो करारदाद को मंजूर किया जाए। करारदाद मंजूर हुई।